बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंडिया स्ट्रेस मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने इस्लामियात MCQs का सिलसिला शुरू किया हुआ है। आज उसी सिलसिले में पार्ट 82 अपलोड कर लेते हैं और आज का टॉपिक शुरू कर रहे हैं ग़ज़वे खंदक से सुलह हुदैबिया तक। ग़ज़वे खंदक 5 हिजरी में हुआ और सुलह हुदैबिया का वाक़या 6 हिजरी में रोनमा हुआ था। तो इसका मतलब है कि 5 और 6 हिजरी में जो वाक़यात हुए थे उसी को इस टॉपिक में हम कवर करेंगे। इससे पहले जितने भी टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं उन तमाम के PDF फाइल्स मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर चुका हूँ। जिन दोस्तों ने मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक पड़ा है, उसको क्लिक करें तो ग्रुप को ज्वाइन करोगे, वहां से आप तमाम फाइल्स डाउनलोड कर सकते हैं। और इससे पहले जितने भी टॉपिक्स हो चुके हैं उनके वीडियो लिंक्स भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप उनको भी वॉच कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। देखिए दोस्तों, ये ग़ज़वे खंदक से लेकर सुलह हुदैबिया तक। इससे पहले हम ग़ज़वे खैबर के बारे में ख़ुसूसन पहले ग़ज़वे बदर में, लेकिन इससे पहले वाला जो टॉपिक था ग़ज़वे उहुद था, ग़ज़वे उहुद या जंग उहुद उसको कहते हैं, तो उसको डिस्कस किया था। क्योंकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहूदियों के जितने कबाइल थे उसको मदीना छोड़ने का हुक्म दिया था। तो यहूदी कबाइल जो थे दोस्तों वो और भी मुसलमान दुश्मनी में तेज हो गए। लिहाजा उन्होंने यहूदियों के कबाइल ने ख़ुसूसन कुरैश से मिलकर, मक्का के कुरैश से मिलकर मदीना पर हमला करने का एक और इरादा किया 5 हिजरी में। तो उस ग़ज़वा जिसको ग़ज़वा खंदक कहते हैं, ये ग़ज़वा शव्वाल और ज़ीक़ाइदा 5 हिजरी 627 ईस्वी के मुताबिक मुशरिकीन मक्का और मुसलमानों से जंग की है। ये मुशरिकीन मक्का और उसमें जितने भी कबाइल शामिल थे, इस जंग को एक और नाम दिया जाता है ग़ज़वा अहज़ाब। और अहज़ाब का मानी है इत्तिहाद, क्योंकि इसमें बहुत सारे कबाइलों ने इत्तिहाद किया हुआ था, इसीलिए कुरान शरीफ में इस ग़ज़वा को ग़ज़वा अहज़ाब के नाम से, और इस में एक कुरान शरीफ का एक मुकम्मल सूरा भी कुरान शरीफ में मौजूद है। कुरैश का सरदार अबू सुफियान, क्योंकि उसने दीगर कबाली हत्ता कि यहूदियों से भी लोगों को जंग पर राजी किया और इस सिलसिले में कई मुआहदे किए और एक बहुत बड़ी फौज इकट्ठी कर ली। मगर दूसरी तरफ जब मुसलमानों को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुशरिकीन की इन इरादों का पता चला तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मशवरा तलब कर लिया। मुख्तसर ये कि सलमान फारसी के मशवरे से मदीने के इर्द गिर्द एक खंदक खोदी, इसलिए इसको ग़ज़वे खंदक भी कहते हैं। मुशरिकीन मक्का इनका कुछ न बिगाड़ सके इस खंदक की वजह से। खंदक खोदने की अरब में ये पहली मिसाल थी, क्योंकि असल में ये ईरानियों का तरीका था और एक माह के मुहासिरे और अपने बेशुमार अफराद के कत्ल के बाद मुशरिकीन मायूस होकर वापस चले गए। इसे ग़ज़वा खंदक या ग़ज़वा अहज़ाब कहा जाता है। अहज़ाब का यह मानी इसलिए दिया जाता है कि असल में ये कई कबाइल का मजमुआ था, जैसे कि आजकल अमेरिका, बरतानिया वगैरह का इत्तिहादी अफवाज कहलाते हैं, नेटो जिसको कहते हैं। तो कुरान शरीफ में इस ग़ज़वा को ग़ज़वा अहज़ाब का नाम दिया गया है।
باقی ڈیٹیل انشاءاللہ تعالیٰ پڑھتے جائیں گے. تو کوشچن نمبر 1 کو ذرا دیکھیں. غزوہ بدر کے بعد غزوہ قینقاع رونما ہوا. غزوہ احد کے بعد 4 ہجری میں لڑے جانے والے غزوہ بنو نذیر، جس کے نتیجے میں یہ یاد رکھے بنو نذیر، اس کے نتیجے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہودیوں کو مدینہ چھوڑنے کا حکم دیا تھا. تو کہتے کہ اس کے بعد کون سا غزوہ رونما ہوا؟ اس کے بعد غزوہ خندق 5 ہجری میں رونما ہوا، اور یہ غزوہ بنو نذیر کے سردار ہے ابن اخطب. اس نے اس میں بہت بڑی کردار ادا کی تھی. انہوں نے تمام قبائل کو اکٹھا کیا قریش کے ساتھ. قریش کو غزوہ خندق پر اس بندے نے ابھارا تھا. کوشچن نمبر 2 کو دیکھیں. 2 نمبر کوشچن کو دیکھیں دوستوں. کوشچن نمبر 2، کس نے غزوہ خندق کے دوران تمام عرب قبائل کے ساتھ مل کر مدینہ پر حملہ کیا؟ یہ بنو نذیر، بنو قینقاع، بنو قریظہ اور قریش. لیکن اصل میں اس کا آپشن آپ نے قریش کرنا، کیونکہ اس کی میں بڑی جو سب سے زیادہ فوج تھی وہ قریش تھی، اور کمانڈ بھی انہیں کے ہاتھوں میں تھا. تو کریکٹ آپشن ڈی آئے گا. یہ باقی قبائل بھی ان کے ساتھ تھے. کوشچن نمبر 3 کو دیکھیں. 3 نمبر کوشچن، غزوہ خندق کب رونما ہوا تھا؟ غزوہ خندق جو ہے 5 ہجری میں، آپشن بی. اور آگے دیکھیں کوشچن نمبر 4 کو. کوشچن نمبر 4 کہتا ہے کہ کس نے قریش کے لوگوں کو اکسایا اور جنگ خندق ہوئی؟ ہائی ابن اخطب. یہ اخطب یا خطب ہے، یہ بنو نذیر قبیلے کے سردار تھے. کوشچن نمبر 5 کو دیکھیں. 5 نمبر کوشچن، غزوہ خندق میں قریش کے گھوڑوں کی تعداد. غزوہ خندق میں قریش کے ساتھ گھوڑے 300 گھوڑے تھے دوستوں. کتنے گھوڑے تھے؟ 300. اور 1500 اونٹ تھے ان کے پاس. اور ٹوٹل تعداد جو تھی قریش کی وہ 10,000، جو کہ اس زمانے میں ایک بہت بڑی فوج سمجھی جاتی تھی. کوشچن نمبر 6 کو دیکھتے ہیں. کوشچن نمبر 6، غزوہ خندق میں قریش کے اونٹوں کی تعداد تھی. قریش کے اونٹوں کی تعداد ابھی آپ کو میں نے بتا دیا کہ 1500. آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے. اور اس طرح چلتے ہیں کوشچن نمبر 7 کو دوستوں. کوشچن نمبر 7 دیکھیں. غزوہ خندق میں قریش کی کل فوج کتنی تھی؟ یہ مختلف قبائل کے افواج کو جمع کر کے اس کو جمع کرے تو ٹوٹل فوج بنتی تھی 10,000، جو کہ اس زمانے کے لحاظ سے ایک بہت بڑی طاقت تھی. آگے دیکھیے کوشچن نمبر 8 کو. کوشچن نمبر 8، غزوہ خندق کو غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے. احزاب کا مطلب کیا ہے دوستو؟ احزاب کا مطلب اتحادی اور فوج، یہ دونوں اس کی معنی ہے. آپشن اے اور بی دونوں کریکٹ ہیں. کریکٹ آپشن از آپشن سی. اور آگے دیکھیں کوشچن نمبر 9 کو. درج ذیل میں سے کون سے لوگ حی بن اخطب کے گروہ میں شامل تھے؟ سلام بن ابی عقیق اور کنانہ بن عقیق، حوزہ بن قیس اور ابو عمار، یہ تمام لوگ اس میں شامل تھے. سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی. کوشچن نمبر 10 کو دیکھیں. آج کے ویڈیو کا آخری کوشچن دیکھیں دوستوں. حی بن اخطب کی کوششوں سے کون سے قبائل نے مسلمانوں کے خلاف قریش کی مدد کی؟ بنو غطفان، بنو قیس، بنو مرہ، بنو شجع، بنو سلیم، بنو سعد، بنو اسد. ان تمام قبائل، یہ تمام قبائل اکٹھے ہو گئے تھے. تو کریکٹ آپشن ڈی ہے. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے دوستوں. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں زیادہ سے زیادہ MCQs حل کرنے کی کوشش کریں گے.
یہ ٹاپک کمپلیٹ ہونے پر اس کا PDF فائل میں واٹس ایپ گروپ میں شیئر کر لوں گا. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.